अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ सना। वेलकम बैक अगेन। कैसे हैं आप सब? होपफुली यू आर ऑल डूइंग गुड। आई एम फाइन टू, अल्हम्दुलिल्लाह। आज का टॉपिक हाउस वाइफ्स के लिए मोटिवेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जो छोटी छोटी गलतियां हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कर रहे होते हैं और इनकी वजह से हम नाकामी, परेशानी और मायूसी का सामना करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कदर की जाए, आपकी वैल्यू हो और आप परेशानी से बच सकें, तो ये 5 बातें पॉइंट वाइज आपको बता रही हूँ जो आपने किसी के साथ शेयर नहीं करनी। So let's start with point number 1, which is don't overshare. अपनी हर बड़ी से छोटी छोटी बात हर एक के सामने डिस्कस और शेयर ना करें। कुछ लोग होते हैं ना कि हर एक के सामने खुद को हल्का करने बैठ जाते हैं। बस जो भी बात उनके माइंड में या दिल में आती है वो दूसरों के साथ शेयर करने पहुंच जाते हैं। ऐसी सूरत में क्या होता है कि अगला आपकी बात तो सुन लेता है लेकिन आपके बारे में दूसरों के साथ डिस्कस करता है। हाँ, कुछ लोग होते हैं ऐसे जिनका आपको पता होता है कि ये मेरे साथ मुखलिस हैं और दिल से मेरे साथ खालिस हैं, तो ऐसे लोगों के साथ अपनी चीजें, अपनी फीलिंग्स शेयर करना कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा, यहाँ ना मैं आपको अपनी एक पर्सनल बात बताती हूँ। वैसे मैं इतना ज्यादा सोशल मीडिया पे पर्सनलाइज नहीं होती, लेकिन आप लोगों की मोटिवेशन के लिए कुछ बातें होती हैं जो करनी पड़ जाती हैं और करनी भी चाहिए। तो मैं अपनी छोटी छोटी बातें या कोई परेशानियां जो घर में हो जाती हैं उमूमन, वो मैं किसी के साथ डिस्कस नहीं करती सिवाय उन लोगों के जिनका मुझे पता है कि ये मेरे साथ 100% मुखलिस हैं, प्योर हार्टेड हैं और वो मेरी अपनी सगी बहनें और मेरे भाई हैं। इवन मैं अपने अम्मी अब्बू को भी अपनी कोई परेशानी नहीं बताती, वो इस वजह से कि ये मेरी वजह से परेशान ना हो, क्योंकि अपनी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स अपने पेरेंट्स को बताकर उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। छोटे छोटे मसाइल खुद ही सॉर्ट आउट करने चाहिए, या फिर अपने अगर बड़े बहन भाई हैं आपके, या अगर आपसे छोटे भी हैं और समझदार हैं, आपकी एज फेलो हैं, तो आप उनसे भी डिस्कस कर सकते हैं। क्योंकि जिसके साथ आपने पूरा अपना बचपन गुजारा होता है ना और इतना टाइम उनके साथ स्पेंड किया हुआ होता है, उनको आपकी आदत और आपके रवैयों का अच्छी तरह पता होता है और उनसे बेहतर आपकी परेशानियों को, आपकी उलझनों को कोई नहीं समझ सकता। सो अपनी कॉम्प्लिकेशंस या डिफिकल्ट सिचुएशंस में जब आप होते हैं तो वो इधर उधर के लोगों के साथ डिस्कस करना अवॉइड ही किया करें, क्योंकि जब आप अपनी प्रॉब्लम्स को ओवर शेयर करते हैं ना, तो 100 में से 90% लोग ऐसे होते हैं जिनको आपकी प्रॉब्लम से, आपके नाकाम होने से या आपके परेशान होने से कोई सरोकार नहीं होता, और बाकी जो 10% होते हैं वो उल्टा खुश हो रहे होते हैं कि आप इस मुसीबत में मुब्तला हुए। क्योंकि आप सबको पता है कि लोगों को तो मजा आ रहा होता है ना, जब कोई किसी प्रॉब्लम में आ जाता है, वो उसकी मदद करने की बजाय पहले तो अंदर से खुश होते हैं, फिर ऊपर से हमदर्दियों का इजहार भी करते हैं कि हम तो बहुत खालिस हैं, बहुत हमदर्द हैं आपके। लेकिन असल में हकीकत ये है कि जब आपको किसी की जरूरत पड़ती है ना, कोई भी मुश्किल टाइम आपके ऊपर आता है, तो कोई भी आपकी मदद के लिए खड़ा नहीं होता। इसलिए सिर्फ अपने खून के रिश्तों से ही एक्सपेक्टेशंस रखें और उनके साथ खालिस भी रहें, और हर एक के साथ एक्सपेक्टेशंस लगाने की भी कोई जरूरत नहीं है। कोई भी मदद को नहीं आता, 1 दिन 2 दिन 10 दिन कुछ दिन मदद कर भी देंगे, एट दी एंड आपने खुद ही अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करना है। देखें, 4 किस्म के लोग होते हैं। जो सबसे बॉटम पर होते हैं ना, यानी नंबर 4 है जो, वो लोग ऐसे हैं जो दूसरे लोगों को डिस्कस करते हैं, बैक बाइटिंग करते हैं, चुगलियां करते हैं, इधर की बात उधर करते हैं। लेवल 3 पर वो लोग हैं जो मौक़ों यानी इवेंट्स को डिस्कस करते हैं, और नंबर 2 पर वो हैं जो आइडियाज़ को डिस्कस करते हैं, और पहले नंबर पर वो लोग आते हैं जो एग्जीक्यूशन ऑफ आइडियाज़ को डिस्कस करते हैं, यानी अकॉम्प्लिशमेंट, अपने आइडियाज़ को कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं, अपने टास्क को फुलफिल करने की कोशिश करते रहते हैं। एंड नाउ कमिंग टू द पॉइंट नंबर 2, विच इज़ डोंट शेयर योर सिंस। गुनाह करके लोगों को बताने वाला अपना गवाह छोड़ देता है, यानी जिसके सामने आपने गुनाह का जिक्र किया है वो आपका गवाह बन जाएगा, और आपकी आखिरत तो ख़राब हुई है, साथ ही आपको वो शख्स भी बुरा समझने लगेगा और आपके इस गुनाह का जिक्र दूसरे लोगों के सामने भी ज़रूर करेगा। फॉर एग्जाम्पल, किसी गैदरिंग में कोई फ्रेंड सर्कल में कोई बैठा होता है ना, वो कहता है कि यार मुझसे ये गुनाह हो गया है, तो जो दूसरा उसका फ्रेंड होता है वो ये कह देता है कि हाँ मुझसे भी ये हुआ है, मुझसे तो इससे भी बड़ा गुनाह हुआ है। तो इस तरह गुनाह में मुकाबलाबाजी स्टार्ट कर देते हैं और फिर वो एक दूसरे के गवाह बन जाते हैं, और इस तरह आप काबिले भरोसा भी नहीं रहते। नेक्स्ट पॉइंट इज़ डोंट टेल पीपल योर गोल्स। आपके जो भी फ्यूचर में गोल्स हैं, जो आपने आगे जाकर मुस्तकबिल में करना है, आपके जो इरादे हैं, वो भी लोगों के साथ बिल्कुल डिस्कस ना करें। बस ट्रस्टवर्दी लोग जो आपको लगते हैं उनके साथ डिस्कस करने में कोई मुज़ायका नहीं है, और अपने राज भी किसी के साथ शेयर ना किया करें, क्योंकि जब हम किसी को ये कहते हैं ना कि किसी को ना बताना, तो अगला बंदा जो है ना वो अपने फ्रेंड सर्कल या अपनी पसंद के लोगों को वो ज़रूर बताता है, लेकिन साथ ये कह देता है कि किसी को इस बात का पता ना चले। तो इस तरह जो आपका सीक्रेट है ना वो लीक होता जाता है और सबको उसकी खबर अंदर अंदर हो जाती है।
آپ اس چینل کو ہی بند کر دیں جو آپ کی خبریں ادھر ادھر پھیلاتا ہے. ایک تو ہوتے ہیں نا ٹرسٹ وردی بندے جو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ میری بات ادھر ادھر ریلیز نہیں کرے گا. ایک ہوتے ہیں ایسے لوگ جو آپ کے سیکریٹس، آپ کی باتیں، آپ کی لڑائیاں، آپ کے مسئلے سن کر مزے لے رہے ہوتے ہیں، اور وہ وہی باتیں نا لوگوں کو بتاتے ہیں، اور پھر آپ دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یار یہ بات تو میں نے اپنی پرائیویٹ رکھی ہوئی تھی، یہ باقی لوگوں کو، خاندان کے سب لوگوں کو کیسے پتہ چل گئی. تو اس چینل کو بند کریں جو آپ کی باتیں سنتا ہے اور پھر لوگوں تک اس کو ڈیلیور کرتا ہے. اور آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ماڈرن ایرا ہے اور ڈیجیٹل دور ہے. اس میں تو اسکرین شاٹس ہی لڑائی کی بہت بڑی وجہ بن سکتے ہیں. جب بھی آپ کی لڑائی یا کوئی بھی آپ کا کنٹروورشل ٹاپک چل رہا ہو تو اسکرین شاٹس نا جو آپ کے میسیجز ہوتے ہیں وہ بھی فوراً ڈیلیٹ کر دیا کریں، کیونکہ اب لوگ بہت تیز ہو گئے ہیں اور وہ آپ کے نا اسکرین شاٹس ادھر ادھر بھیج کر اور آپ کا اندر کا سارا اسکین کر کے اگلوں کو بتا دیتے ہیں. اور مزے کی بات بتاؤں آپ کو، اپنے جو میسیجز ہوتے ہیں نا وہ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اور اگلے کے رکھے رہنے دیتے ہیں اور پھر اس کا اسکرین شاٹ بھیج دیتے ہیں. سو بی اویئر آف دس کائنڈ آف پیپل. نیکسٹ پوائنٹ از ڈونٹ شیئر یور فیئرس اینڈ ویکنیسز. اپنی کمزوریاں اور اپنی خامیاں جو بھی آپ کے ذات کے اندر آپ کو لگتا ہے نا کہ میرے اندر یہ کمزوری ہے یا یہ خامی ہے، تو وہ بھی کسی کے ساتھ ڈسکس نہ کریں، کسی کو نہ بتائیں، کیونکہ جس کو یہ چیزیں آپ کے بارے میں پتہ ہوں گی نا وہ آپ کو کنٹرول کرے گا، وہ اپنے حساب سے آپ کو چلائے گا اور آپ اس کی بات ماننے پر مجبور ہوتے جائیں گے. جب وہ آپ کی ذات کی کمزوریوں اور خامیوں سے اویئر ہوگا نا تو وہ خود آپ کو ویلیو نہیں دے گا اور ادھر ادھر بتائے گا بھی، اور آپ کو بہت ہلکا لیتا رہے گا، انڈر ایسٹیمیٹڈ رکھے گا آپ کو، ساری جگہوں پر آپ کو انٹروڈیوس نہیں کروائے گا، آپ کو کوئی اپرچونٹی نہیں دے گا. وہ یہ سوچتا رہے گا کہ یہ اپنی پرانی غلطیاں اگین اینڈ اگین دہراتا رہے گا اور آپ پر وہ ٹرسٹ بھی نہیں کرے گا. اور لوگوں کو یہ بھی نہ بتائیں کہ آپ کو غصہ کس چیز سے آتا ہے، کیونکہ جب لوگوں کو یہ چیز پتا ہوگی نا تو وہ جان بوجھ کر، جب آپ کے اور اس کے ریلیشن اچھے نہیں ہوں گے، وہ جان کے ہی وہ بات کرے گا کہ جس سے آپ کو غصہ آئے، کیونکہ اس کو آپ کا ٹریگر پوائنٹ پتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ از ڈونٹ شیئر یور مینٹل النس. کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں کوئی نہ کوئی چھوٹے یا بڑے سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، تو اس طرح کے اپنے مسئلے ان لوگوں کے ساتھ نہ ڈسکس کریں جو ان کو حل نہیں کر سکتے. جب ان کے پاس سولوشن ہی نہیں ہے آپ کی پرابلم کا تو آپ کیوں ان کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں؟ اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کے پاس چلے جائیں. یہ دونوں ڈاکٹرز ایسے ہوتے ہیں جو دوائیوں سے اور کاؤنسلنگ سے آپ کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اور جب بھی آپ نے ایسے ڈاکٹرز کو وزٹ کرنا ہونا تو یہ بھی لوگوں کے ساتھ ڈسکس نہ کریں، کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ وہ کوئی بھی چھوٹا بھی سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہونا اگر کسی کو اور وہ ان کو پتا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ پاگل ہے. اور اگر لوگوں کو یہ بات پتا چل گئی کہ آپ سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کو وزٹ کرتے ہیں تو لوگ آپ کو سرٹیفائیڈ پاگل کا لقب دے دیں گے. حالانکہ یہ نفسیاتی پرابلمز آلموسٹ ہر بندے کے ساتھ ہی ہوتی ہیں، ہر کوئی ذہنی الجھنوں کا شکار ہے اور ہر ایک کے ساتھ اس طرح کی چھوٹی موٹی پرابلمز ہونا ایک کامن سی بات ہے. آپ جتنی دفعہ اپنی تکلیف کا ذکر دوسروں سے کریں گے اتنی دفعہ آپ اس سٹریس سے گزریں گے، کیونکہ آپ اپنی چیز کو ریپیٹ کر رہے ہیں نا، لوگوں کو بتا رہے ہیں، تو اسی طرح آپ کے مائنڈ میں وہ بات آتی رہے گی اور آپ سٹریس سے گزرتے رہیں گے. بار بار آپ خود کو ہرٹ کریں گے. سامنے والا آپ سے کوئی نہ کوئی ہمدردی ضرور رکھے گا لیکن تھوڑی دیر بعد وہ بھول جائے گا، لیکن آپ اس بات کو ریپیٹ کر کر کے پریشان رہیں گے. جب آپ اپنی کوئی بھی مینٹل النس یا کوئی بھی پرابلم، کوئی خامی لوگوں کو بتاتے ہیں نا تو وہ آپ کو اسی حساب سے جج کرتا ہے. وہ یہ سوچتا ہے کہ یار یہ بندہ تو اپنے مسئلوں میں گھرا رہتا ہے، یہ میرے کسی کام کا نہیں ہے، اور قدر اس کی ہوتی ہے جو کسی کام کا بندہ ہو. اور جب آپ اپنی ناکامیوں کا اور خامیوں کا ذکر لوگوں کے سامنے کرتے رہتے ہیں نا تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ میرے کسی کام کا نہیں ہے اور اس کی نظروں میں آپ کی قدر ختم ہو جاتی ہے. اور اسی طرح جب ماضی میں اگر آپ کے ساتھ کوئی بڑی بات ہو گئی ہو، جیسے کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہو جو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہو، یا کوئی اور بڑا مسئلہ آپ کے گھر میں ہو، تو وہ چیزیں بھی ریپیٹڈلی لوگوں کے سامنے ڈسکس نہ کریں، کیونکہ جب آپ اس تکلیف کو لوگوں کے سامنے دہرائیں گے نا وہ سارا ایک سینیریو پچھلا آپ کے مائنڈ میں آ جائے گا اور آپ سٹریس کی کنڈیشن میں آ جائیں گے. جتنی دفعہ آپ اپنے ماضی کے ان پلیزنٹ میموریز کو دہرائیں گے اتنی دفعہ آپ خود کو ہرٹ کریں گے. اس لیے کوشش کر کے اپنی اولڈ ان پلیزنٹ میموریز
چیز کو بھی اوائڈ کرنے کی ہی کوشش کیا کریں اور اچھی اچھی باتیں سوچا کریں. سو ایک اسٹریس فری زندگی گزارنے کے لیے ان سب پوائنٹس کو فالو کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا, اینڈ اف یو آر نیو آن مائی چینل پلیز ڈو سبسکرائب. See you very soon in the next video inshallah with a brand new content. Till then stay happy, stay fit and take very good care of yourself. Allah Hafiz and take care a lot.